खान साहब ने यही कहा है कि मुल्क भी हमारा, मुल्क भी मेरा, फौज भी हमारी, हमारा किसी के साथ कोई झगड़ा नहीं। बारहा में खान साहब का पैगाम देते हुए कह चुका हूं कि ये क्लैश ऑफ टाइटल खत्म होना चाहिए, आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। लेकिन कैसे बढ़े? दीवार के साथ लगाया जा रहा है, आज भी नहीं रुका हुआ। आज भी निकलते हैं, एक जलसा करते, कन्वेंशन करते, पीसफुली करते, रैली करते, रोड के आधे साइड पे जाते, फिर भी पर्चा होता है। पार्लियामेंट में जाते, रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट करते, बोलने का टाइम नहीं देते। बोलने का टाइम दे तो पीटीवी पे उसको म्यूट किया जाता है। अगर आप डेमोक्रेसी इसको समझते हो कि आप अपोजिशन को नहीं बर्दाश्त कर सकते, फिर ये डेमोक्रेसी नहीं है। और डेमोक्रेसी कौन सी होनी? जब से ये लोग आए हैं, ये पीडीएम वाले तो थे, लेकिन ये जब से आए मुल्क को तो नजर लग गई है। हर चीज तबाही की तरफ ये लेके जा चुके हैं, हर चीज तबाही की तरफ लेके जा चुके हैं। अगर कुछ हुआ तो सिर्फ ये इनका अपना पैदा हुआ। इलेक्शन से पहले, सदारती इलेक्शन से पहले मैंने कहा था कि जरदारी साहब मेडिकली फिट नहीं है। अब फर्स्ट टाइम मैंने देखा कि सदारती इलेक्शन के बाद अब उसके पास कोई वॉकिंग स्टिक नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक चल रहे होते। और इसी तरह शहबाज शरीफ साहब है, अगर कुछ ठीक हुआ है तो इनके अपने ठीक हुए हैं, बाकी मुल्क का कोई ठीक नहीं हुआ। हम इंशाल्लाह कानून और आईन के मुताबिक चलते हुए असेंबली में भी अपना रोल प्ले करेंगे, पंजाब में भी फुल फोर्स के साथ रोल प्ले करेंगे। और इंशाल्लाह अली अमीन खान गंडापुर साहब के सरबराही में आपका सुबह मिसाली सुबह होगा। इंशाल्लाह ताला दुनिया देखेगी कि ये मिसाली सुबह बनेगा, ऐसा सुबह जिसको खान साहब पे प्यार करेंगे कि जब वो आएंगे इंशाल्लाह ताला ही वुड फील प्राउड ऑफ इट। इसके साथ मैं ये कहूंगा कि 9 मई को हमने जितने जलसे करने उसका एक नैरेटिव उमर अयूब खान साहब ने तैयार करके सर्कुलर इशू किया है। यही हमारी पार्टी का मुतफिका फैसला है खान साहब के रहनुमाई में। उसी के मुताबिक हम अपने रैलियां करेंगे, वो जलसा करेंगे, वो जहां भी होगा आपके पास वो सारे इंस्ट्रक्शंस आएंगे। इंशाअल्लाह ताला ये पुरअमन होगा, आईन और कानून के मुताबिक होगा। उसमें पाकिस्तान और पीटीआई के झंडे होंगे। हम लोगों को बताना चाहते हैं कि हम सफर हो चुके हैं। ये उनके कारनामे हैं जिनको इनका पैदा हुआ है। ये वही 2 जवाबी बेटे हैं जिनको हम बारहा कहते रहे कि जो केयर टेकर सेटअप था वो निगरान नहीं था, वो केयर टेकर नहीं था, वो आया था, वो पीडीएम की एक एक्सटेंशन थी। आज भी वही लोग पावर में बैठे हुए, ये वही वायसराय ने करवाए थे, ये वही लोग थे। इसलिए इस दिन को हमने तारीखी तौर पर अमन तरीके से इंशाअल्लाह ताला मनाना है। और इसमें सबसे बड़ा जलसा इंशाअल्लाह ताला हमारा डीआई खान में इंशाअल्लाह ताला इस सिलसिले में सबसे बड़ा जलसा हम करेंगे। सारे पॉलिटिकल पार्टी को और अपने पार्लियामेंटेरियन को ये बताते हैं कि आपका सेंट्रल सेक्रेटरीट 24/7 खुला है और हमेशा होगा। आपका लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट जनाब शिबली फराज साहब मौजूद है। वी आर सो प्राउड ऑफ हिम, यू हैव सफर्ड द मोस्ट, वी आर सो प्राउड ऑफ यू। उमर अयूब खान साहब मौजूद हैं, ये उनके दफातर आपके लिए 24 घंटे खुले हैं। हमारा सेंट्रल ऑफिस आपके लिए खुला है। आपका जो भी खिदमत होगा वो केपीके की हुकूमत करेगी। हम इंशाअल्लाह जिस तरह खान साहब का विजन है, इंशाअल्लाह वो सारे आपके खादमे और खिदमत इंशाअल्लाह ताला हम सब आपके करते रहेंगे। खान का वफादार नहीं है, अल्लाह उसकी नस्लों को, अल्लाह उसको, उसके पूरे खानदान को गर्क करे। और जो लोग ये जानते हैं, वो समझते हैं कि इमरान खान से ज्यादती हो रही है और फिर भी खड़े नहीं हो रहे, अल्लाह उनको भी गर्क करे, उनकी नस्लों को भी गर्क करे। क्योंकि जो पाकिस्तान के साथ नहीं है आज, इमरान खान के साथ नहीं है, इसका मतलब है वो असल गद्दार है इस कौम का। और गद्दारों को अल्लाह गर्क करेगा तो ये मुल्क तरक्की करेगा। अच्छा, फैसले क्यों चेंज होते हैं? अंदर कुछ और, खान साहब कुछ और, बाहर नहीं। देखो फैसले मैं आपको बताता हूँ, फैसले चेंज नहीं होते।
اور پاکستان تحریک انصاف واحد پارٹی ہے، اور خان صاحب نے سب کی جو ابیاری کی ہے وہ اسی پرپس کے ساتھ کی ہے کہ آپ ڈیموکریٹک ہے، آپ کوشچن کرے بھی اور آنسر لے بھی لے، اس لیے ڈسکشن ہوتی رہتی ہے، اینڈ دا بیسٹ ڈیسیجن جو ہے وہ خان صاحب لے لیتے ہیں سب کی ورشن سن کر کے. تو اگر ڈیسیجن ہم لے لیتے ہیں اور ان کو چینج کرتے ہیں تو اس کی بھی ایک ریزن ہے، اور اس کی اپروول اور کنسرن ہمیشہ خان صاحب ہی کی طرف سے آتا ہے. پی اے سی کے چیئرمین کے لیے جو بار بار نام، کبھی پہلے جو ہے نا حامد رضا صاحب، پھر اس کے بعد شیخ وقاص صاحب، یہ مروت صاحب دیکھیں میرا نام باہر آتے ہیں، نام چینج ہو نہیں، جاتا ہے. دیکھو نام آتے رہتے ہیں اور وہ ہم نہیں دیتے رہتے ہیں کہ جی پارٹی کی طرف سے نام آتے رہتے ہیں، وہ اکثر میڈیا کی اپنی انٹرسٹ کی وجہ سے بیک اینڈ فورتھ نام آتے رہتے ہیں، اور نام آنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن جب اس مرتبہ فائنل ہو جائے تو وہ آپ کے سامنے نوٹیفیکیشن کی صورت میں آ جائے گا. امریکی سفیر سے جو ملاقات ہوئی اس حوالے سے خان صاحب کو اعتماد میں لیا، کیا خان صاحب کا رد عمل تھا؟ نہیں، خان صاحب سے میں نے پہلے پرمیشن لے لی تھی اور خان صاحب نے اس کی اجازت دے دی تھی بالکل. اور جو آج ہے خان صاحب کو میں نے بریف کیا کہ کن موضوعات پہ میری ہماری ان سے بات چیت ہوئی ہے، اور خان صاحب نے اس کو اپروو کیا ہے خوشائند کا. ابھی کون ہے پی اے سی کے چیئرمین، کس کا نام ہے کوئی؟ سر میں آپ کو کہتا ہوں انشاءاللہ تعالی یہ پارٹی کے انٹرنل معاملات ہیں، ہم کریں گے، اور ہمارے جو بھی ڈیسیجن ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے. یہ پارلیمنٹ کا معاملہ ہے سر. نہیں، وہ نامینیشن جو ہے نا وہ پارٹی کا معاملہ ہے، اور نامینیشن ہمارے، دیکھو ہم کتنی مرتبہ آپ کو کہہ چکے ہیں یہ انٹرنل پارٹی کا معاملہ ہے. اب جو بھی آگے نا آپ کے سامنے نوٹیفیکیشن آ جائے گا. اپوزیشن کیوں اس میں اعتراض کرتی ہے؟ اپوزیشن کو کیا اعتراض ہے؟ کون سے اپوزیشن؟ اپوزیشن اعتراض گورنمنٹ اپوز کر رہی ہے، وہ ہم نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی گورنمنٹ کی کوئی بی ٹیم بنے. یہ ہماری اسٹیٹمنٹ 3-4 ہفتوں پرانی ہے، اور وہ ہم کہتے رہے ہیں اپوزیشن کا پی ایس سی کا چیئرمین وہی ہوگا جو ہماری پارٹی جو ہے اور خان صاحب اپروو کریں گے تو وہی ہوگا. مروت صاحب کو اندر جانے کی اجازت ملی کہ نہیں؟ دوسری جانب ڈی جی آئی ایس پی آر بریفنگ دے رہے تھے 9 مئی کے بعد، اور انہوں نے ریاست کا ریزولوشن بڑی سخت الفاظ میں دہرایا کہ کسی بھی ایسے شخص کو جس نے آئین توڑا ہے یا جو ریاستی اداروں میں اقرار کیا ہے ان کو معاف نہیں کیا جائے گا. کیا آپ کے اس رویے میں کوئی تبدیلی ہے؟ دیکھو میں نے ابھی میں نکلا ہوں اور آپ ہی سے پتہ چلا ہے کہ وہاں ایس پی آر کی ہو رہی، کیونکہ جہاں ہماری میٹنگ ہوتی وہاں تو کوئی وہ نہیں ہے، ٹی وی نہیں ہے کہ ہمیں پتہ چلے. میں نے ابھی کوئی اسٹیٹمنٹ پڑھی نہیں ہے، تو پڑھوں گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات والی لسٹ نکال دیا گیا. یہ دیکھو میں نے آپ کے سوال سے میں نے پہلے کیا تھا کہ پہلے ہمیں اس کو اجازت نہیں دیتے تھے، آج اس کو اجازت نہیں دی. پر خان صاحب نے کہا ہے کل کیس ہے، شاید کل آئیں گے یا نیکسٹ ڈیٹ جو ہیئرنگ ہوگی وہ ہوگی. یہ ایسے کرتے رہتے. 2 مرتبہ پہلے پنجوتا صاحب کو روکا تھا، اب آج انہیں کو روکا ہے کہ جی وہ لیٹ آئے ہیں تو اس لیے ان کا لسٹ بیچ میں سے نکال دیا تھا. نہیں، وہ جو ان کے پاس لسٹ گئی تھی وہ کہتے ہیں اس کے لیٹ آئے. اور صاحب آپ نے پی ٹی آئی کے تنظیمی ڈھانچے میں تبدیلیاں کی، خالد خورشید صاحب کو آئی ایس ایف اور آئی وائی ایف کا پریزیڈنٹ لگا دیا، وہ ایک بہت ایکٹیو ممبر ہے. تو اب کیا ہم پنجاب میں بھی موبلائزیشن دیکھ سکتے ہیں؟ دیکھو پنجاب میں بھی تنظیمیں ہم اب بنائیں گے سلولی گریجولی. ہم نے ابھی پہلے تنظیمیں بنانی ہیں، اس میں گراؤنڈ لیول پہ ورک شروع ہو رہا ہے، اور جو بلاک کوٹ تک ہے تنظیم اس کی جو سپرویژن ہے وہ شعیب شاہین صاحب کے ساتھ ہے. وہ ہم انشاءاللہ جو تنظیمیں ہماری ان کے ساتھ مل کر کے تنظیمیں بنوائیں گے، ان کو اوورسی کریں گے شعیب شاہین صاحب، اور پھر ریکمنڈیشن